क्रीपी नाइट्स। क्रीपी स्टोरी विद कोमल में आप सबको वेलकम करती हूँ। मेरे प्यारे से बहन भाइयों को मेरा प्यारा सा सलाम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और बहुत खुश होंगे। अल्लाह पाक हमेशा ऐसे ही खुश रखे, आमीन। मेरे लिए भी दुआ ज़रूर कीजिएगा। कहानी शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, आप लोगों को अगर मेरी कहानियाँ पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक ज़रूर कर दीजिएगा। इससे मेरी न्यू स्टोरी की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाएगी। आज की ये कहानी जिसने भेजी है वो अपना नाम नहीं बताना चाहते। वो कहते हैं ये एक सच्ची कहानी है और ये वाक़या मेरी एक कज़न के साथ 90s में पेश आया था। उन्होंने कहा मैं यहाँ पर अपनी कज़न का नाम फ़ज़ीला रख लेता हूँ। ये उस वक्त की बात है जब वो क्लास 7 की स्टूडेंट थी। उसकी फ़ैमिली दस्तगीर के एक अपार्टमेंट में शिफ्ट हुई। वो अपार्टमेंट एक ग्राउंड के पास था और उस ग्राउंड में उस वक्त बुध बाज़ार लगता था। उसका पुराना स्कूल दूर पड़ रहा था तो उसके पेरेंट्स ने उसे और उसकी बहन को दस्तगीर स्कूल ब्लॉक 9 में डलवा दिया और वैन भी लगवा दी ताकि दोनों बच्चे जल्दी घर पहुंच जाएं। एक दिन की बात है जब उसकी बहन ने स्कूल की ऑफ़ की थी। वो अकेले स्कूल गई। स्कूल में उसे काफ़ी सर दर्द हो रहा था। उस वक्त मोबाइल फ़ोन नहीं हुआ करते थे और ना ही उसके दिमाग में ये बात आई कि स्कूल वालों से कहकर घर पर कॉल करके किसी को बुला ले। वो छुट्टी होने का इंतज़ार कर रही थी। छुट्टी होते ही उसने अपने दोस्त से कहा जो वैन में उसके साथ ही जाती थी। उसने कहा जैसे ही वैन आ जाए मैं यहाँ पर दरख्त की छाँव में बैठी हुई हूँ, मुझे बुला लेना। उसकी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं थी। उस दिन इसे काफ़ी नींद भी आ रही थी और उसकी आँख लग गई। जब उसकी आँख खुली तो उसने देखा कि स्कूल पूरा खाली पड़ा हुआ है। स्कूल में कुछ टीचर्स और एडमिन के कुछ लोग मौजूद थे। उसने जब देखा कि स्कूल में कोई मौजूद नहीं है, वो समझ गई कि उसकी वैन मिस हो गई है और उसने घर पैदल जाने का फ़ैसला कर लिया। वो और उसकी दोस्तें अक्सर जब वैन ड्राइवर नहीं आता था, घर पैदल जाते थे। उसका घर स्कूल से तकरीबन 15 मिनट की वॉक पर था। लेकिन उस दिन वो अकेले थी और उसने एक शॉर्टकट से घर जाने का इरादा किया। वो शॉर्टकट एक ग्राउंड से था। अगर आप में से कोई दस्तगीर के पास रहता हो तो उसे मालूम होगा कि वहाँ पर काफ़ी ग्राउंड है जहाँ पर अक्सर शाम में लड़के खेला करते हैं। काफ़ी लोग वहाँ कचरा भी फेंकते थे। जब फ़ज़ीला घर पहुँची उसकी आंखें काफ़ी लाल हो गई थी। उसकी पूरी बॉडी टूट रही थी। सर भी बहुत भारी हो रहा था और काफ़ी ज़्यादा सर दर्द हो रहा था। साथ साथ उसे बहुत ज़्यादा फ़ीवर भी था। हर कोई उसकी हालत देख के यही समझ रहा था कि उसे थकन लगी हुई है। उसने थोड़ा बहुत खाना खाया, दवाई ली और सो गई। फ़ज़ीला की आँख असर के टाइम पर खुली और वो सेम कंप्लेन कर रही थी कि मुझे सर में बहुत दर्द हो रहा है और उसकी आँखें भी वही लाल थी। वो साथ साथ ये भी कह रही थी कि मेरा जिस्म बहुत भारी हो रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे शोल्डर्स पर किसी ने बहुत वज़न रख दिया हो। मगरिब का टाइम पास आते आते उसकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब होती चली गई। जैसे ही मगरिब की आज़ान की आवाज़ सुनाई दी, वो बहुत अनकंफर्टेबल होने लगी और उसकी आवाज़ भी तब्दील हो गई। उसकी आवाज़ एक भारी मर्द की आवाज़ में तब्दील हो गई। वो हर चीज़ ज़ोर ज़ोर से उठाकर फेंकने लग गई। वही लाल आँखें, मोटी मोटी आवाज़। फ़ज़ीला के अब्बू एक लेक्चरार थे और घर में ट्यूशन भी पढ़ाते थे। उस वक्त घर में ट्यूशन पढ़ने कुछ लड़के आए हुए थे। वो ये सब देखकर बहुत डर गए और फ़ौरन घर से बाहर निकल गए।
فضیلہ کی اس کنڈیشن پر گھر میں موجود سب ڈر گئے۔ اس کی امی، ابو اور بہنیں اسے کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی تھیں، لیکن اس میں بہت پاور آ گیا تھا اور وہ کسی سے کنٹرول نہیں ہو رہی تھی۔ مغرب کی اذان کے ختم ہونے کے کچھ دیر کے بعد فضیلہ انکانشیس ہو گئی۔ کچھ گھنٹے بعد اسے ہوش آیا۔ وہ بہت تھکی ہوئی تھی، مگر اسے کچھ بھی یاد نہیں تھا جو اس کے ساتھ ہوا اور جو اس نے کیا۔ رات جیسے جیسے قریب آتی گئی، اس کی وہی شام والی کنڈیشن ہوتی گئی۔ وہ پھر سے پوزیسڈ ہو گئی، جیسے کوئی اینٹی اسے پوری طرح کنٹرول کر رہی ہو۔ اس کی پوری فیملی یہ سمجھ چکی تھی کہ یہ معاملہ پوری طرح جنات کے پوزیشن کا ہے، لیکن وہ لوگ یہ نہیں جانتے تھے کہ اسے کہاں پر لے کر جایا جائے۔ فضیلہ کے امی ابو نے ہمارے سب ریلیٹیوز کو بلا لیا اور قرآن کی تلاوت گھر میں لگا لی اور آیت الکرسی کا ورد بھی جاری رکھا۔ جیسے جیسے قرآن کی سورے اور آیت الکرسی کی تلاوت ہوتی گئی، اس کی حالت اور زیادہ بری ہوتی گئی اور وہ بہت زیادہ تباہی مچانے لگ گئی۔ فضیلہ کے ابو کو ایک ریلیٹیو نے ایک عالم صاحب کا بتایا۔ سب فیملی ممبرز مل کر اسے وہاں لے جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ سب نے اسے زبردستی ہاتھ پاؤں باندھ کر رکشہ میں ڈالا۔ فضیلہ کی امی نے قرآن پاک ہاتھ میں لیا ہوا تھا اور جب جب وہ قرآن پاک فضیلہ کے قریب لاتیں، فضیلہ اور زیادہ خطرناک ہو جاتیں۔ جب وہ لوگ عالم صاحب کے پاس پہنچے، عالم صاحب نے اسے اپنے پاس بٹھا کر کچھ پڑھا۔ تھوڑی دیر تک کچھ پڑھتے رہنے کے بعد ایک آدمی کی آواز میں فضیلہ بات کرنے لگ گئی۔ وہ کہنے لگی، جب میں کچرے کے اوپر اپنا بستر لگا کر آرام سے سو رہا تھا تو یہ بندی میرے اوپر سے چلی گئی۔ میری نیند خراب ہو گئی اور مجھے اس نے کافی تکلیف پہنچائی۔ میں نے اس سے بدلہ لینے کا سوچا اور اس کے ساتھ ہی آ گیا۔ اب میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گا۔ کافی ٹائم تک لمبے لمبے سیشنز چلے اور عالم صاحب نے کامیابی کے ساتھ اس جن کو فضیلہ کے اندر سے نکال دیا۔ ہم سب اس وقت بہت چھوٹے تھے اور کسی نے اس وقت یہ بات ہمیں نہیں بتائی۔ جب ہم بڑے ہوئے تب ہمیں پتہ چلا۔ اس سے زیادہ تو میں نہیں جانتا، لیکن یہ ضرور جانتا ہوں کہ جب فضیلہ پوزیسڈ ہوئی تھی تب وہ شیطانی ٹرکس آزماتی تھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ فضیلہ سب فیملی ممبرز جس کے کوئی سیکرٹس ہوں اسے بیان کرتی تھی اور پھر زور زور سے ہنستی تھی۔ یہ کہانی کا تو اختتام ہو گیا اور فضیلہ ٹھیک ہو گئی، لیکن میں آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ ضرور کرنا چاہوں گی کہ آپ لوگ بھی اپنا دھیان رکھا کریں اور گھر سے نکلنے سے پہلے آیت الکرسی کا ورد ضرور کیا کریں اور ہو سکے تو باوضو ہو کر رہا کریں۔ یہ چیزیں ہمیں نظر نہیں آتی ہیں، لیکن ہم خود احتیاط تو کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے بچوں کا خاص خیال رکھیے گا اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگر آپ لوگ مجھ تک اپنے ساتھ ہونے والے واقعات شیئر کرنا چاہتے ہیں تو دیے گئے ای میل ایڈریس یا واٹس ایپ نمبر پر ضرور شیئر کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلی کہانی میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔